बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ले जी, शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को ना जवाब आ गया जनरल फैज़ हमीद साहब का। जी हाँ, रिस्पॉन्ड किया उन्होंने उस नोटिस का जो उन्होंने दिलवाया बाकायदा तौर पर। काजी फाजिसा साहब नहीं, खैर उन तमाम महरक़ात की तरफ जाते हुए दीगर जनरल्स के नाम भी थे, लेकिन उनका तो नाम नहीं डाला गया, लेकिन फैज़ हमीद साहब तो थे और कुछ ब्रिगेडियर भी थे। तो वो जवाब आ गया जी जनरल फैज़ साहब का। और बल्कि जनरल नवीद मुख्तार DGISI तक बात चली गई है जाके। और जनरल नवीद मुख्तार का मतलब है कि वो जनरल जो नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब थे। जी हाँ, ये हुक्म किसका था और क्या नहीं था उसकी डिटेल्स बड़ी मज़ेदार हैं जी। मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के ख़िलाफ़ एक कोर्ट दरख्वास्त आई है जी रेफरेंस के तौर पर, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। अलीम ख़ान साहब ने एंड टाइम पे इनकार किया है, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें। इन तमाम टॉपिक्स के ऊपर ये व्लॉग है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जी। सबसे पहले जी हुमायूं अख्तर खान साहब, जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान साहब के जो ज़ियाउल हक़ साहब के साथ दुनिया से पर्दा किया था जिन्होंने, उनके साहबजादे हैं जी और इकोनॉमिस्ट भी हैं। कारोबार के मामलात में उनकी काफ़ी ज़्यादा ग्रिप है। उन्होंने वो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे, अब उन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। बहुत खुश थे, मुतमईन थे। और ख़बरें ये हैं कि अगले 3-4 दिनों में जहांगीर खान तरीन साहब का जो, अब तो वो जहाज़ छोटा हो गया ना, जितने लोग इकट्ठे कर दिए, अब बेड़ा बन गया, तो वो जो बहरी बेड़ा है ना जी, वो मज़ीद अब स्पीड इख्तियार करेगा और कुछ लोग उसमें शमूलियत इख्तियार करेंगे। वो सब के सब का ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही होगा। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जी, जिसमें हुमायूं अख्तर साहब जो हैं उन्होंने IPP में शमूलियत का इख्तियार की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ना जहांगीर खान तरीन साहब और अलीम खान साहब से सवाल हुए और बड़े ज़बरदस्त सवाल थे। उन्होंने कहा आप लोग तो नून लीग के ख़िलाफ़ थे, उनकी 16 महीने की कारकर्दगी के ख़िलाफ़ थे, तो अगर आप उन्हें इत्तेहाद ही करना था तो हम ये करते, तो वो ना करते, अपनी जमात क्यों बनाते, ये सब कह रहे थे। मगर अब तो आप उनके मददगार बन गए। तो अलीम खान साहब ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया। उन्होंने कहा जी हमने अभी तक तो इस सिलसिले में कोई फ़ैसला ही नहीं किया, हमारे तो इस सिलसिले में कभी कोई इत्तेहाद हुआ ही नहीं है। मामला चल रहे हैं, हमारी कमेटी है वो इस वक्त बात कर रही है, अभी तो ऐलान ही नहीं हुआ। हमारी मुज़ाकराती टीम मुज़ाकरात कर रही है, अगर हमारे मुतालबात पूरे हो गए, हमारी शायद पूरी होगी तो इत्तेहाद होगा, वरना नहीं होगा। इसका मतलब है बड़ा डेडलॉक है नून लीग और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के पास। फिर बात आ रहा हूँ आपको कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की मजबूरी इतनी नहीं है जितनी नून लीग की मजबूरी है। ये बातें कहीं तय हुई हुई हैं, ये वादे हुए हुए हैं। प्रेशर या वो जो अंगूठा है ना, वो नून लीग के ऊपर है कि आपको ये करना है, इनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। तो अलीम खान साहब बहुत ईजी और चिल थे, जहांगीर खान तरीन साहब भी बहुत ईजी थे। उन्होंने कहा बाकी लोगों की इज़्ज़त भी तो देखनी है ना। इधर 4-10 सीटों में सीट एडजस्टमेंट हुई, जो बाकी लोग आए हैं जिन्होंने कोयले की दलाली में बहुत कुछ काला कर लिया, तो वो उनका क्या करेंगे। ये तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनते ही जो हमें पता फ़ौरन टूट जानी है। जैसी ये सारी चीज़ें हुई तो आज वो बड़े कॉन्फिडेंट थे अलीम खान साहब। कुछ नहीं तो अलीम खान साहब का अपना ही मसला है ना इत्तेहाद में, तो उनकी अपनी सीट का ही मसला है। अब जिस हल्के से वो लड़ते हैं वहाँ मुस्लिम लीग नून के अयाज सादिक साहब हैं, तो नवाज शरीफ साहब अयाज सादिक साहब की कैसे कुर्बानी दें। वो अयाज सादिक साहब जिन्होंने जनरल बाजवा साहब को कहा था कि टांगे कांपनी कुलभूषण वाले मामले पे, सॉरी वो जो उनका पायलट वाला मामला था, तो वो कहते हैं उन्हीं के मामले में उनका ये इतना स्ट्रॉन्ग किस्म का उनका बंदा है जी अयाज सादिक साहब, तो उनकी कुर्बानी कैसे देंगे। तो डेफिनेटली ये मुश्किल होगा। कोई है बड़ा डेडलॉक है जिसको दूर करना है। मेरे ख्याल है कोई बड़े ही आके फैसला कराएंगे इनका, अदरवाइज़ तो कुछ नहीं हो सकता जी। मशहूर ज़माना जी तोशा खाना केस, उसमें इमरान खान साहब की 3 दिन पहले गिरफ़्तारी डाली गई थी, 4 दिन पहले, क्योंकि अलकादिर में इमरान खान साहब की जो गिरफ़्तारी उससे पहले डाली थी, वहाँ तो अदालत ने इमरान खान साहब को जुडिशल कर दिया। अब इमरान खान साहब एलिजिबल हो गए थे उस केस के अंदर ज़मानत पे ना, तो उस पर जैसे यानी जुडिशल के बाद ज़मानत हो जाती है, तो अब दूसरा केस बना था वो तोशा खाना का, उसमें गिरफ्तारी डाल दी। अब तोशा खाना में भी आज ना नैब ने 3 दिन का इमरान खान साहब का जिस्मानी रिमांड मांगा था, तो जज साहब ने कहा नहीं अब जिस्मानी रिमांड नहीं देना, उन्होंने इमरान खान साहब को जुडिशल कर दिया। ठीक है जी, अदालत ने इस सदा को मुस्तरद कर दिया, तो तोशा खाना केस में भी इमरान खान जुडिशल हो गए। हमें पर खबर यह कि बरोज़ पीर इमरान खान साहब की इस केस में ज़मानत दायर की जाएगी, क्योंकि अलकादिर ट्रस्ट में ऑलरेडी इमरान खान साहब की दरख्वास्त गई हुई है, तो अलकादिर और तोशा खाना दोनों का स्टेटस अब सेम हो गया। अब देखना यह कि इमरान खान साहब को किस नए केस में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली जाती है, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इमरान खान साहब के पास कानून की शरह सारी पूरी हो चुकी है ज़मानत के हवाले से। तो अब नया केस है उसमें गिरफ्तारी डाली, देखें वो कौन सा केस होगा। यहाँ तो है हाँ, मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब से मुतल्लिक फिर एक नामालूम वकील साहब आ गए, वही प्लेसमेंट होती है ना सर, सब ज़बरदस्त किस्म की, तो उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी है। वकील हैं
بشیر راجپوت یا شبیر راجپوت، ٹھیک ہے، انہوں نے مزار علی اکبر نقوی صاحب پہ الزام لگایا کہ ان کا کوڈ آف کنڈکٹ صحیح نہیں ہے، ان کی قابلیت اس معیار کی نہیں ہے کہ ان کو سپریم کورٹ کا جسٹس ہونا چاہیے، اور یہ اس میرٹ پر بھی نہیں تھے، ان کے میرٹ تک پہ سوال کیے ہیں۔ میرے کو غیر معروف وکیل ہیں تو ہمیں یہ وکیل شکیل تو ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ تو بہرحال مزار علی اکبر نقوی صاحب کا جہاں کیس اوپن کورٹ میں چل رہا ہے وہاں یہ ایک اور درخواست آ گئی ہے۔ کاش اس صاحب کو بھی بلا کے پوچھیں نا سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر، قاضی فائزہ صاحب، جسٹس طارق مسعود صاحب، کہ بھائی بتائیں آپ کے پاس کیا ثبوت ہیں، آپ کو ایسی جگہ پہنچا دیں گے جہاں سے آپ واپس ہی نہ آ سکیں۔ وہ جو آمنہ ملک صاحبہ کی یہی درخواست تھی نا، جو وکیل تھی۔ دیکھیں یہ کیا ہوتا ہے، ان کے ساتھ بھی وہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ بہرحال یہ درخواستیں ظاہری بات ہے ان کو فروٹفل ہونی چاہیے، کچھ نہ کوئی لاجک یا تو ان کے پاس ہوگا یا عدالت جو سپریم جوڈیشل کونسل مانگے گی ضرور۔ جنرل باجوہ صاحب کا جی، آپ کو یاد ہے کہ موقف آیا تھا جب عمران خان صاحب نے ابھی سیکنڈ لاسٹ پیشی کے اوپر جب کہا تھا کہ وہ اس وکلا سے بات کرتے ہوئے اور صحافیوں سے بھی بات کرتے ہوئے، جج صاحب سے بھی بات کرتے ہوئے جیل کے اندر، کہ میں چاہوں گا کہ سیفر کیس میں میں نہ صرف امریکی حکام کو بلکہ جنرل باجوہ صاحب کو ایسا گواہ لے کے آؤں۔ تو پھر جنرل باجوہ صاحب نے وایا سیٹلائٹ ذرائع کا نام دے کے انصار عباسی صاحب کے ذریعے جواب دیا تھا کہ میں ان کو مایوس نہیں کروں گا، لیکن مجھے بیان دینے کے لیے فوج کی اجازت یعنی جی ایچ کیو کی اجازت ریکوائرڈ ہوگی۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بتایا تھا کہ میں نے عمران خان صاحب سے پہلی بار یہ ذکر کیا تھا جب ایک کسی ایئر فیلڈ کا کوئی مسئلہ تھا، وہاں کوئی ایک فنکشن تھا اس پروگرام کے اندر جب سارے سروسز چیف موجود تھے۔ خیر انہوں نے اپنے ایک سٹن بیان بتا دیا کہ میرا بیان اس قسم کا ہوگا، اگر عمران خان نے مجھے سیفر کے متعلق بلایا۔ سیم وہی معاملہ ادھر بھی ہوا جی، یہاں بھی انصار عباسی صاحب ہیں، انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ میری جنرل فیض سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا جنرل فیض کے ایک قریبی آدمی سے بات ہوئی ہے، اور ان کے مطابق جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے کیس میں جنرل فیض کا موقف کیا ہو سکتا ہے وہ انہوں نے بتایا۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا سر، قطعاً بھی ہے، منع بھی ہے کہ 2 سال تک آپ کوئی ایسی پبلک سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے۔ تو بہرحال انصار عباسی صاحب کوٹ کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ مانتے ہیں کہ وہ شوکت عزیز صدیقی کے گھر گئے تھے، انہوں نے اس بات سے انکار نہیں کیا، مگر اگر تفصیل میں جائیں تو معاملہ بالکل الٹا نظر آ رہا ہے نا سر۔ انہوں نے باجوہ صاحب کے اوپر نہیں ڈالا، ڈی جی سی تھے نا اس وقت جنرل فیض حمید صاحب، میجر جنرل تھے، تو انہوں نے باجوہ صاحب کے اوپر معاملہ نہیں ڈالا کہ باجوہ صاحب کے آرمی چیف تھے ان کے بغیر، انہوں نے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل نوید مختار پر سارا معاملہ ڈالا۔ مبینہ طور پر وہ کہتے ہیں کہ جنرل نوید مختار صاحب نے مجھے بھیجا تھا اس معاملے کو ہینڈل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے جی، اور جنرل نوید مختار صاحب نون لیگ کے بہت زیادہ قریب ہے، اور میرے پاس خبر یہ ہے کہ ان کو ایز اے ڈی جی آئی ایس آئی اسپیشلی میاں نواز شریف صاحب نے لگوایا تھا۔ بہرحال جنرل فیض حمید صاحب مبینہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ آپ پارا میں نے ایک سڑک کا معاملہ تھا جو ہم نے بلاک کی بھی تھی، بیریئر لگا کے، ایئرکرافٹیں کھڑی کر کے، جس پر جیسے شوکت عزیز صدیقی صاحب نے بہت زیادہ شور کیا تھا، بہت زیادہ ہائپ کریٹ کی تھی، میڈیا پہ بھی روز پھٹے شٹے چل رہے تھے نا، تو وہ چل رہا تھا، تو حالات بھی اتنے زیادہ تھے، نیشنل سیکیورٹی کا بھی مسئلہ تھا، دہشت گردی وغیرہ یہ سب چل رہی تھی، تو انہوں نے کہا اس سلسلے میں ضرور کیا تھا، پہلے ایک بریگیڈیئر صاحب کو میں نے بھیجا تھا، ان کے ساتھ جسٹس شوکت صدیقی صاحب کی معاملات اتنے اچھے نہیں ہوئے، ملاقات اتنی اچھی تو جنرل فیض صاحب سے بھی نہیں ہوئی، تو نے کہا اس کے بعد میں گیا تھا جنرل نوید مختار صاحب ڈی جی آئی ایس آئی صاحب کے کہنے پر، تو مگر صدیقی صاحب نے تو اپنی درخواست میں ان تمام چیزوں کا ذکر نہیں کیا، ہے نا انٹرسٹنگ چیز۔ تو عدالت تو کسی طرح بھی رخ لے سکتی ہے، چاہے جنرل فیض صاحب کے خلاف ہو یا شوکت عزیز صدیقی صاحب کی عدالت کہتی اب معاملہ عدالت کے پاس اگر عدالت ہی کرنا ہے تو دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال باریکی سے دیکھا جائے تو معاملہ حساس ہے، اور وایا کسی کے جنرل فیض صاحب کا موقف سامنے آ گیا ہے کہ میں نہیں تھا، میرے پیچھے بھی کوئی تھا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔